बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब क़िबला बिहार का इलेक्शन होने के बाद उन्होंने 5 सीट जीता और जीतने के बाद वो बिहार पहुंचे। बिहार के उस सीमांचल जगह पर पहुंचे और जो है सीमांचल के लोगों का शुक्रिया अदा करने के लिए। लेकिन जब बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब क़िबला सीमांचल पहुंचते हैं तो वहाँ पर एक बड़ा बयान देते हैं, बड़ा पैगाम देते हैं। इस बयान और इस पैगाम को आपको सुन करके जाना है कि आखिर वो बयान, वो पैगाम क्या है जो बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब क़िबला जो है सीमांचल पहुंच करके जो है अपने उन 5 विधायकों के सामने और आवाम के सामने उन्होंने ऐलान किया है। आवाम को बताया और उन्हें जो है उनका शुक्रिया अदा किया और उनके लिए जो है क्या कुछ किया है आपको एक वीडियो में दिखाऊंगा। उस वीडियो को आपको सुन करके और देख करके जाना है कि बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब क़िबला जो है बिहार पहुंचने के बाद उन्होंने आवाम को क्या पैगाम दिया है। मेरे भाई हमसे जुड़े रहें और हमारी वीडियो पर बने रहें और मुकम्मल वीडियो को देख करके जाएं। मेरे भाई आप जो है मोबाइल पर रहना और फिर अपने वक्त को ज़ाय करना, कुछ हासिल ना कर पाना, मेरे भाई ये चीज़ माने रखती है कि आप मोबाइल पर रहें और कुछ भी ना सीख पाएँ। लेकिन आज मैं आपको इस वीडियो के ज़रिए, इस वीडियो के माध्यम से आज मैं आपको कुछ सिखाने के लिए हाजिर खिदमत हुआ हूँ। तो मेरे भाई आप लोग प्लीज़ हमारी पूरी वीडियो को सुन करके जाना। मेरे भाई वीडियो को दिखाने से पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश ज़रूर करते हैं कि अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दें, हमसे जुड़ जाएं। इसलिए कि हम आपको सच्ची खबरें देने के लिए हाजिर खिदमत रहा करते हैं और जो है इस्लाम के ताल्लुक से जो भी मालूमात होती है मैं आप तक पहुँचाने के लिए हाजिर खिदमत रहता हूँ। तो आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और मुकम्मल वीडियो, मुकम्मल जानकारी सुन करके जाएँ कि बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब क़िबला सीमांचल पहुँच करके क्या कुछ आवाम को पैगाम देते हैं और अपने जो है उन 5 विधायकों को क्या नसीहत करते हैं और क्या कहते हैं, इसे भी सुन करके जाएं। वीडियो अगर अच्छी लगे तो कमेंट में आप अपनी राय ज़रूर पेश करके जाएं, वीडियो को शेयर करें और लाइक ज़रूर करें। मेरे भाई पहले आप इस वीडियो को देखें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मोअज़्ज़िज़ हाज़रीन इकराम, बुज़ुर्गान क़ौम और मिल्लत, मेरी इज़्ज़तदार माँ और बहनों, गयूर नौजवान साथियों, आप तमाम का मैं दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करने के लिए आया हूँ, इज़हार तशक्कुर करने के लिए आया हूँ कि आप तमाम ने अपने इत्तेहाद को मजबूत करते हुए यहाँ से मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के उम्मीदवार को जनाब गुलाम सरवर साहब को आपने कामयाब किया। मैं आपको मुबारकबाद देता हूँ कि ये आपके इत्तेहाद की कामयाबी है, ये आपकी एक सियासी सोच की कामयाबी है, ये आपकी सीमांचल से इंसाफ की लड़ाई में आप और हमने मिलकर एक कदम आगे बढ़ाया है। मुझे यकीन है कि इंशाअल्लाह ताला सीमांचल को इंसाफ दिलाने के लिए जो मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन कोशिश कर रही है उसमें यकीनन यहाँ से बैसी से गुलाम सरवर साहब की कामयाबी इंशाअल्लाह एक नए बाब का यहाँ पर आगाज होगा। मैं मुबारकबाद देता हूँ आपको कि आपने अज़बियत का शिकार हुए बगैर आपने पतंग छाप के नाम पर अपने वोट का इस्तेमाल किया और इंशाअल्लाह ताला मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने इस बात का आपसे वादा किया है कि हम उस वक्त तक न चैन से बैठेंगे न उस वक्त तक किसी को पटना में चैन से बैठने देंगे जब तक सीमांचल की आवाम के चेहरों पर मुस्कुराहट नहीं लाएंगे। मैं जानता हूं कि अल्हम्दुलिल्लाह आपको बड़ी उम्मीदें हैं मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन से। मैं आपका शुक्रिया अदा करने के लिए भी आया हूं क्योंकि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस शरीफ है कि जो इंसानों का शुक्रिया अदा नहीं करता वो अल्लाह का भी शुक्र अदा नहीं कर सकता। मैं आपसे वादा करने के लिए भी आया हूं कि हमने दौरान इंतखाबात जो आपसे कहा था कि बैसी विधानसभा में यहाँ पर नदी कटाव का काम है, यहाँ पर ऐसे कई छोटे छोटे पब्लिक हेल्थ सेंटर्स बनाए गए,
وہاں پر ڈاکٹر نہیں ہے یا دوائیں نہیں ہیں، انشاءاللہ اس کا بھی انتظام جناب غلام سرور صاحب کریں گے۔ غلام سرور صاحب نے میری موجودگی میں بیسی کی عوام سے وعدہ کیا کہ بلاک کے دفتر پر جو بھرشٹاچار اور رشوت کا ایک عام بازار بن چکا ہے، انشاءاللہ تعالی اس کا خاتمہ وہ کریں گے، اور میں امید کرتا ہوں کہ اس سے غریبوں کو فائدہ ہوگا۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، مہانندا کا کام ہے، بہت سی جنتا فکر مند ہے کہ ان کی زمین اور کھیت شاید اس میں چلے جائے گی۔ مجھے یقین ہے کہ غلام سرور صاحب یہ پوری کوشش کر کے یہاں کی جنتا کو انصاف دلائیں گے۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، ہم آپ سے وعدہ کر رہے ہیں کہ انشاءاللہ تعالی جب آپ کے ووٹ سے منتخب شدہ نمائندے جو کامیاب ہو کر بہار کی ویدھان سبھا میں جائیں گے تو یقیناً وہ آپ کی تکالیف کو، آپ کے وکاس کو، آپ کے سیمانچل کی ترقی کے لیے انشاءاللہ تعالی ایک طاقت اور آواز بن کر نہ صرف وہاں پر ابھرے گی بلکہ حکومت وقت سے وہ آپ کے تمام کاموں کے کروانے کے لیے لڑیں گے، جدوجہد کریں گے۔ میں امید کرتا ہوں کہ نتیش کمار کی جو نئی حکومت بننے جا رہی ہے وہ سیمانچل سے ناانصافی نہیں کرے گی۔ سیمانچل ایک پسماندہ علاقہ ضرور ہے، مگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہاں پر بے شمار نعمتوں سے اس سرزمین کو نوازا ہے۔ صرف ضرورت اس بات کی ہے کہ یہاں کی سرزمین پر بسنے والوں سے پٹنہ میں بیٹھ کر حکومت کرنے والے اگر تھوڑی سی محبت کرنا شروع کر دیں گے تو بہار ترقی کرے گا، بھارت ایک طاقتور ملک بن کر ابھرے گا۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ سیمانچل سے انصاف ہونا چاہیے۔ میں آپ سے وعدہ کر رہا ہوں کہ جناب اختر علی مان صاحب کی قیادت میں جناب ہمارے توصیف عالم صاحب، سرور عالم صاحب، غلام سرور صاحب، مرشد عالم صاحب اپنے اپنے ویدھان سبھا کے ساتھ ساتھ سیمانچل کے وکاس کے لیے لڑیں گے، اور ہم ایک تعمیراتی اپوزیشن کا رول بہار کی ویدھان سبھا میں ادا کریں گے۔ اگر حکومت سیمانچل کی ترقی کے لیے ایک قدم آگے بڑھے گی تو ہم 10 قدم ان کے ساتھ چلنے کو تیار ہیں، بشرطے کہ سیمانچل سے انصاف ہو۔ میں آپ تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اپنے ووٹوں سے، اپنی دعاؤں سے مجلس اتحاد المسلمین کو یہاں سے کامیاب کیا، اور آپ مطمئن رہیے کہ اویسی نے جو وعدہ کیا تھا کہ جب تک اللہ مجھے زندہ رکھے گا ہم سیمانچل کی لڑائی کو لڑتے رہیں گے۔ آپ نے یہاں سے غلام سرور کو کامیاب کر کے بتا دیا ان طاقتوں کو جو سمجھ رہے تھے کہ ہمارے ایک ودھائک کو توڑنے سے پتنگ چھاپ کامیاب نہیں ہوگی۔ آپ کا ایک ایک ووٹ نہ اویسی کے پسینے کے لیے تھا، آپ کا ایک ایک ووٹ صرف سیمانچل کے انصاف کے لیے آپ نے پتنگ چھاپ کو ووٹ دیا۔ یہی آپ کی سب سے بڑی کامیابی ہے۔ اور میں ہمارے تمام مجلس کے ذمہ داروں سے کہنا چاہوں گا، بشمول ہمارے صدر اختر علی مان صاحب سے، کہ اب ہم پر بہت بڑی ذمہ داری ہے کہ بحیثیت صدر وہ تمام اراکین اسمبلی اختر علی مان صاحب کے ساتھ، اور اختر علی مان صاحب تمام اراکین اسمبلی کو ساتھ لے کر سیمانچل کی لڑائی اور بہار کے غریب اور مظلوم عوام کے انصاف کی لڑائی کو لے کر آگے بڑھیں، اور پورے اخلاص کے ساتھ اگر ہم کام کریں گے، جو مجھے پوری امید ہے انشاءاللہ تعالی ہم کو کامیابی ملے گی۔ اور یاد رکھیے اس بات کو، یہ کامیابی اسد الدین اویسی کے پسینے سے نہیں ملی، یہ کامیابی صرف اور صرف اللہ کی نعمت ہے، اللہ کا احسان ہم پر ہے، اور الحمدللہ ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں۔ تو میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت نکال کر آج یہاں پر آئے۔ انشاءاللہ تعالی میں نے آپ سے وعدہ کیا ہے کہ 3 یا 5 مہینے کے اندر ایک مرتبہ میں ہر ویدھان سبھا میں آؤں گا، یہاں پر کم سے کم ایک دن گزارنے کی کوشش کروں گا۔ آپ کے ودھائک سے ہم بات کریں گے، ان سے پوچھیں گے کہ کیا کام ہوا ہے، کیا کام نہیں ہو رہا ہے، تو انشاءاللہ ہم بھی یہاں پر پوری طریقے سے نظر رکھیں گے، اور غلام سرور صاحب کو، اختر علی مان صاحب کو، توصیف عالم صاحب کو، مرشد عالم صاحب کو، سرور عالم صاحب کو یہ بات سمجھنا چاہیے کہ ان کے اوپر چیک ہوگا،
वो हम देखेंगे किस तरह उस विधानसभा में हमने जो वादे किए थे वो होगा। और यहाँ पर स्कूल की बाउंड्री वाल का भी एक बहुत बड़ा एक मसला बना हुआ है। इंशाअल्लाह ताला ये तमाम काम मुझे यकीन है, क्योंकि गुलाम सरवर साहब आप क्या प्रमुख भी थे ना, अध्यक्ष से लेके माशाअल्लाह ताला आप यहाँ तक आए हैं, तो मुझे यकीन है कि वो जो अल्लाह ने आपको मौका फराहम किया, वो तजुर्बा जो आपके पास है, आप उसका भरपूर इस्तेमाल करते हुए यहाँ की जनता से इंसाफ करेंगे। और मैं यकीन दिला रहा हूँ कि इलेक्शन हो चुका है, बिला लिहाज मजहब मिल्लत इंशाअल्लाह मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन यहाँ पर काम करेगी। जो वोट हमको नहीं भी दिए, मैं उनको भी पैगाम दे रहा हूँ, हम आपका भी काम करेंगे, क्योंकि हर एक जनता का काम करना, बैसी की जनता का काम करना, ये MIM की पतंग छाप के गुलाम सरवर की जिम्मेदारी है। तो आप तमाम का बहुत बहुत शुक्रिया, आप आए यहाँ पर, क्योंकि मगरिब का वक्त भी अनकरीब में शुरू होने वाला है। बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह अब आपको और हमको मिलकर सीमांचल की लड़ाई जो हम लड़ रहे हैं, इंशाअल्लाह उसको लेकर आगे बढ़ना है। बहुत बहुत शुक्रिया। नारे तकबीर।